मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक दोस्त की बीवी ने खुला के लिए 18 जनवरी की को कोर्ट में दरख्वास्त जमा कराई और जनवरी के आखिर में उसने एक मुफ्ती से निकाह पर निकाह कर लिया, जबकि मेरे दोस्त को खुला का नोटिस 6 फरवरी को मौसूल हुआ और खुला का फैसला भी अदालत ने 20 मार्च को दिया। उन्होंने इद्दत भी नहीं की और जबकि ये आलिम हैं और रुखसती और मुफ्ती साहब और वो फलां मदरसे से मुंसलिक हैं। मेरे दोस्त ने उनके खिलाफ 20A का मुकदमा अदालत में दाखिल कर दिया। आप बताइए शरीयत के मुताबिक उनकी क्या सज़ा होनी चाहिए। फैमिली कोर्ट के जज को मेरे दोस्त ने बताया कि उन्होंने खुला से पहले निकाह कर लिया, तो जज ने कहा यह ज़िना है, लेकिन फैमिली कोर्ट है, आप क्रिमिनल कोर्ट में केस दाखिल करें। देखो, अगर यकतरफा खुला है और औरत ने गवाहों से साबित नहीं किया था कि शौहर बेसिक हुकूक अदा नहीं कर रहा या शौहर ने साइन भी नहीं किया, तो फिर ये खुला के बाद भी ज़िना है। समझ रहे हो? फस्खे निकाह के जब तक मोतबर असबाब नहीं पाए जाएंगे उस वक्त तक अदालत का फैसला मोतबर नहीं होता। हाँ, कुछ निकाह के असबाब हैं जिससे तनसीखे निकाह हो सकता है। वो असबाब अगर पाए गए थे तो फिर निकाह खत्म हो गया, नहीं पाए गए थे तो निकाह नहीं खत्म हुआ। अलबत्ता अगर शौहर ने इस पेपर पे साइन कर दिया था तो फिर हर सूरत निकाह खत्म हो गया है। तो अब मसला ये है कि ये जो केस है ये किसी मौलवी साहब का बता रहे हैं, किसी मुफ्ती साहब ने ऐसा किया है कि किसी की बीवी से शादी कर ली है। पहली बात तो ये समझ लो कि जिस शख्स के नाम के आगे भी मुफ्ती लगा हुआ है जरूरी नहीं कि वो मुफ्ती हो। हमारे मुल्क का बहुत बड़ा अलमिया ये है कि गेटअप पे मुफ्ती की डिग्री मिलती है अवाम की तरफ से। मुफ्ती की डिग्री पता है के लिए क्या जरूरी है? आपने दरसे निजामी मुकम्मल कंप्लीट किया हो, एक बात। नंबर 2, फिर किसी रिलायबल इदारे से मुफ्ती का बाज इदारों में 1 साल का कोर्स होता है, बाद में 3 साल का कोर्स होता है, ये कोर्स कंप्लीट किया हो। कितनी शर्तें हो गई? और उस कोर्स में हर आलिम को दाखिला नहीं मिलता। हमारे यहाँ जामिया रशीद में कितने उलमा आते हैं मुफ्ती का कोर्स करने के लिए, सिलेक्शन 10-12 की होती है, बाकी सबको फेल कर दिया जाता है। उसके लिए बहुत ज्यादा इस्तेदाद चाहिए, मेंटल लेवल चेक करना पड़ता है। फिर जब वो 1 साल या 2 साल या 3 साल का कोर्स करेगा तो भी मुफ्ती नहीं बन जाता। कम से कम 10 साल वो मसाइल की तहकीक की प्रैक्टिस करेगा किसी माहिर मुफ्ती की निगरानी में। समझ में आ रही है बात कि नहीं यार? 10 साल कम से कम जरूरी है। उसके बाद खुद वो फैसला नहीं करेगा कि मैं मुफ्ती बन गया हूं कि नहीं बन गया। उसके जो सीनियर असातिज़ा हैं वो फिर ये फैसला करेंगे कि इसको मुफ्ती कहा जाए या नहीं कहा जाए। खुद से लगाता फिरता मैं मुफ्ती फला, ये पागल है, ये क्या है? पागल है। उसके बड़े कहेंगे कि हाँ भाई इसमें इतनी सलाहियत पैदा हो गई कि मसाइल में ये तहकीक करके जवाब दे सकता है, इसकी इतनी मेंटल लेवल भी होना चाहिए ना। बाद लोगों पर भूसा भरा होता है, दिमाग होता ही नहीं है, वो जितना भी इल्म हासिल करें उनको समझ में ही नहीं आता। तो उस 10 साल के प्रोसेस के बाद उसको उसके बड़े अगर अथॉरिटी देते हैं तो फिर वो मुफ्ती कहलाएगा। अदरवाइज वो 100 साल में भी मुफ्ती, बोलो, ये वो डिग्री नहीं है कि आपने कोर्स किया तो आप मुफ्ती कहना शुरू कर दें। कुछ कोर्सेज ऐसे तो करने के बाद आप जो है ना वो अहल होते हो, PhD कर लिया आपने तो आप PhD स्कॉलर बन गए। मुफ्ती में ऐसा नहीं है। कई साल की प्रैक्टिस के बाद जब उसके बड़े कहेंगे कि भाई मुल्क के जो नामवर उलमा हैं वो जब उस पर एतमाद करेंगे, हाँ भाई अब ये इस काबिल है कि इसको, मैंने जब 8-9 साल पढ़ा है ना, उसके बाद फतवे का कोर्स किया हजरत मुफ्ती अब्दुल वहाब साहब की निगरानी में, उसके बाद भी हमें मुफ्ती की का लफ्ज लगाने की इजाजत नहीं थी और ना अपने मुहर से फतवा देने की इजाजत थी। उसके बाद फिर 11 साल मैंने अपने सीनियर असातिज़ा की मौजूदगी में फतवे का काम किया है। यानी हम जब तहकीक करते थे उनके सामने रखते थे, वो उसमें गलत सही की करेक्शन करते थे, फिर हमें और तहकीक कहते। इस तरह से 10-11 साल कंटिन्यू काम करने के बाद फिर हमारे बड़ों ने मुझे इजाजत दी कि भाई अब आप अपनी स्टैम्प के साथ भी फतवा जारी कर सकते हो। इजाजत मिलने के बाद भी मैंने ये काम नहीं किया। समझ रहे हो? मुझे डर लगता था यार मैं अपनी स्टैम्प से लिखूं, कल क़यामत में किसकी गर्दन पकड़ी जाएगी मेरी। 2011 में मुझे इजाजत मिली है, उसके बाद जाके अब 2023 में मैंने अपनी स्टैम्प से फतवा जारी करना शुरू किया है। और वो भी इसलिए, यानी 2023 तक भी करता रहा काम में, अब मैंने अपनी स्टैम्प लगाना शुरू की। वो भी इसलिए कि सवालात की रश इतना ज्यादा है कि हर मसला में जामिया रशीद लेके जाऊं, उनसे स्टैम्प लगवाऊं, तो फिर जो सवाल पूछने वाले उनका नुकसान बहुत हो रहा था। तो फिर मैंने ये किया कि चलो जी मैं अपने साइन से फतवा जारी कर देता हूँ। इस प्रोसेस से गुजरने के बाद कोई शख्स मुफ्ती कहलाने का, और हम अभी भी अपने आप को कोई फंटर नहीं समझते, मुफ्ती होना तो बहुत बड़ी बात है।
تو بڑوں نے اجازت دی تو ان کی اجازت سے، بلکہ اجازت کے ایک قسم کا حکم ہی ہے کہ بھائی آپ مسئلہ بتا سکتے ہو. تو آج کل کیا ہو رہا ہے، مفتیوں کے اسکینڈل بہت آ رہے ہیں. وہ مفتی فلانی لڑکی کے ساتھ پکڑا گیا، اس کے ساتھ بھگا کے لے گیا. بھائی یہ مفتی نہیں ہوتے، یہ جاہل کے بچے ہوتے. مفتی عبدالقوی کے دیکھو نا اسکینڈل. اب غیبت اس لیے نہیں کہ تو ساری دنیا کے سامنے. کل مفتی عبدالقوی صاحب کی کوئی لائی ہے کہ ایک لڑکی ناچ رہی ہے نا، اور مفتی عبدالقوی صاحب کیا کر رہے ہیں، انجوائے، بڑا زبردست انجوائے کر رہے ہیں. پتہ نہیں فیک ہے یا کیا ہے، واللہ عالم. تو بظاہر تو فیک نہیں لگ رہی تھی، لیکن ان کے تو اپنے ویسے ہی ماشاءاللہ بڑے مشہور ہیں. وہ مفتی کہاں سے ہو گئے وہ؟ میں نے مفتی اس لیے کہہ دیا کہ لوگوں نے نام بنا دیا ان کا. پھر لوگ کہتے ہیں مفتی کو دیکھو کیا کر رہا ہے. بھائی جان کس نے کہا کہ یہ مفتی ہیں؟ کس نے لگایا؟ خود ہی لگا دیا. یہ ایسے جیسے خود ہی بالنگ کرو اور خود ہی بیٹنگ کرو، خود ہی کرو. تو مفتی بہت ایک مشکل سے ڈگری ملتی ہے، اور اس میں بہت، اور پھر مفتی کے پاس تو اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ عملیات میں آئے. وہ بہت سے عامل ہیں مفتی فلاں عملیات کر رہے ہیں، جن ٹرائل بھگا رہے ہیں، اور کیا ہے وہ مفتی. تو یہ پاکستان ہے، یہاں لا قانونیت ہے. جو چاہے بن جاؤ، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ڈاکٹر بھی لوگ بنے ہوئے جعلی ڈگریوں پہ، اور عام ڈاکٹروں سے زیادہ بڑے ڈاکٹر بنے ہوئے. حکیم تو ایسے مارکیٹ میں ملیں گے، ہر تھوڑے دن میں کوئی منجن بیچ رہا ہوگا بیٹھے، اور قبلہ بڑے حکیم صاحب. بھائی حکیم ریلائبل ہونا چاہیے. کس ادارے سے فارغ ہے، کس استاد سے پڑھا ہے، کیا تجربہ ہے آپ کا، اس وقت تک اس کو حکیم مت مانو. صحتوں سے کھیلتے ہیں یہ. حکیم صاحب قبرستان سے گزرتے تھے، منہ چھپا لیتے تھے. کسی نے کہا یہ تکلف کیوں کہتے ہیں، سارے میرے پہنچائے ہوئے ہیں، ان سے شرم آتی ہے مجھے. تو اب یہ جو مسئلہ ہے نا کہ یہ روحانی عامل لوگ ہوتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا یہ مولوی صاحب نے عدت کے سے پہلے نکاح کیا، عدت کے بعد. تو آپ کے ذمہ دو کام ہیں. ایک، جنہوں نے یہ استفتاء لکھا ہے، سب سے پہلے تو وہ خلا کی جو ڈاکومنٹس ہیں کسی مدرسے میں داخل کریں. دارالعلوم کرنگی ہے، بنوری ٹاؤن، جامعہ فاروقیہ، جامعہ رشید، وہ یا ہمارے پاس بھی جمع کرا سکتے ہیں. وہ ڈاکومنٹ دیکھ کے مفتی یہ فیصلہ کرے گا کہ شرعی لحاظ سے یہ خلا ٹھیک بھی ہے یا نہیں ہے. اگر خلا ٹھیک ہی نہیں ہوا تو پھر تو اس مولوی پہ سیدھا سیدھا زنا کا کیس بنتا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ پھر تو وہ کیا ہے، زانی. اس کو بتا دیا جائے، فتویٰ لے جا کے دکھایا جائے. پھر بھی اگر وہ نہیں مانتا تو اس کو اناؤنس کر دیا جائے، فتویٰ دکھا کے نا کہ بھائی دیکھو یہ فتویٰ ہے، یہ میری بیوی ہے، اور بیٹھی ہوئی کس کے ساتھ ہے، یہ اس شخص کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے جو جعلی مفتی ہے. مفتی نہیں ہے وہ، کیا ہے، جعلی مفتی ہے. اس کو پھر بدنام کریں آپ. اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ خلا ہے ہی نہیں، سوری خلا ہے، فتویٰ مل جاتا ہے آپ کو، بھئی یہ عدالت نے اس اصول کا خیال کیا، خلا ہے، یہ اسباب فسخ نکاح پائے جاتے تھے، تو پھر آپ یہ ثابت کریں کہ بھئی یہ عدت کے اندر اندر نکاح ہوا ہے. تو پھر یہ جو کرمنل کیسز عدالتوں کے ہیں نا، تو اس میں آپ یہ کیس کر سکتے ہیں کہ دیکھو یہ خلا کی ڈیٹ ہے، اور اس ڈیٹ کے اندر اس نے کمبخت نے نکاح کیا ہے، اور اس میں تو عدت پوری ہونے کا چانس ہے ہی نہیں. صحیح ہے نا؟ تو پھر آپ اس کے اوپر کیس کر سکتے ہیں، تو وہ اندر ہو سکتا ہے. اور اس کو چھوڑے نہیں، آپ نے اندر کرانا ہے. لیکن میں پھر بتا دوں، مجھے نہیں پتا یہ جو لکھا ہوا ہے صحیح لکھا ہے کہ غلط لکھا ہے. ہو سکتا ہے ایسا نہ بھی ہو. تو کسی پہ الزام لگانے سے پہلے جب تک دونوں طرف کی بات نہ سنی جائے اس وقت تک فیصلہ کرنا ممکن نہیں ہوتا. تو میرے اس اسپیچ کا مطلب یہ نہ سمجھے کہ میں اس مولوی کے خلاف بول رہا ہوں. ہو سکتا ہے اس مولوی سے ہم ملیں تو وہ بتا دے کہ بھائی شرعی لحاظ سے بھی خلا ٹھیک تھا، میں نے فتویٰ لیا تھا، اور عدت بھی اس کی پوری ہوئی تھی. تو میں طرفداری نہیں کرتا، میں کہتا ہوں اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر یہ کریں. باقی ٹھیک ہے یا نہیں، بھائی ہم نے تو ایک طرف کا بیان سنا ہے، ہم نے دوسری طرف کا بیان نہیں سنا.